कोई भी ऐसी आपके दिल में चाहत हो, अल्लाह पाक से मनवाना चाहते हैं, देखें सारा जहान चाह ले, अल्लाह ना चाहे कभी नहीं होगा। सारा जहान चाह ले, सारा जहान, अगर अल्लाह से मनवाना चाहते हैं ना, 2 नफिल हाजत के पढ़े, जिसकी पहली रकत में आयतल कुर्सी 11 बार, दूसरी रकत में कुल हुवल्लाह 11 बार, कोई मुश्किल नहीं। मैं फिर अर्ज करूंगा, 2 नफिल हाजत के पढ़ें, जिसकी पहली रकत में आयतल कुर्सी 11 बार और दूसरी रकत में सूरत इखलास कुल हुवल्लाह 11 बार, और उसके बाद सलाम के बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ लें बस, और फिर अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांगे। अबकरी के हैं, आप अबकरी के सफ़हात उठा के देखें, नेट की दुनिया में लोगों ने इसका नाम क्रेडिट कार्ड रखा हुआ है, किसी ने फौरी मदद रखा हुआ है, किसी ने गैबी मदद रखा हुआ है, किसी ने इमरजेंसी पुकार रखा हुआ है, किसी ने इस अमल का जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया है। हज़रत सूरह यासीन 3 बार सलाम के बाद अवल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ। कमाल अमल है, कमाल अमल है। और अर्शों से अगर बरकत के खजाने, रहमत के खजाने, अताओं के खजाने, कोई रिश्ता है, कोई बंदिश है, कोई कर्जे हैं, कोई बीमारी है, कोई दिल की मुराद है, कोई मन की मुराद है, इसलिए फरमाया कभी भी जन्नत ना मांगो, जन्नतुल फिरदौस मांगो, और अल्लाह जल्ल शानो से कभी थोड़ी दुनिया ना मांगो। फिर दुनिया हसनतम सुपरलेटिव है, और फिर आखिरत हसनतम, मौला दुनिया अता फरमा, फिर वो जितनी अता कर दे उसकी शहनशाह की तकसीम है, पर मांग तो लाजवाब मांग। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के एक मुलाजिम ने चोरी कर ली बाग की, मुझे याद है छोटा सा था, कहने लगे छोटी सी मुर्गी की चोरी की है, ले ले दी चोरी, ले ला बकरी का बच्चा। वो चोर तो वैसे ही कहलवाना था, कोई बड़ी चोरी करता। मुझे अल्फाज याद हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त ये है, मेरा अल्लाह कहते हैं मुझसे मांग और मेरी शान के मुताबिक मांग, फिर दुनिया हसनतम और फिर आखिरत हसनतम। ये जो अमल मैंने आपकी खिदमत में बताया है, 2 नफिल हाजत के किसी भी लम्हे यकसू होके, अल्लाह को यकसुई चाहिए, अल्लाह को यकसुई चाहिए। अल्लाह भी कहता है इधर उधर ना देख। और अगर आप किसी तकरीब में जाएं, किसी शादी में, कहीं तकरीब में बेगम साथ हो, इधर उधर ना देखिएगा। आप उसको क्यों देख रहे थे, बोले ख्याल कीजिएगा, फड़े जाओगे। तकरीब में जाके भी अल्लाह पाक बेगम भी कहती है, बेगम शिर्क को पसंद नहीं करती, बीवी वाहिद है जो बहुत तौहीद पसंद होती है, वो अपने गैर को पसंद नहीं करती। मियां साहब, बीवी के अंदर वाहिद है जो शिर्क से पाक होती है बीवी, ठीक है, वो कभी भी किसी गैर को पसंद नहीं करती, अल्लाह भी किसी गैर को पसंद नहीं करता। तवज्जो से मांगे और चंद दिन करके देखें तो उसे, चंद दिन, चंद हफ्ते, इसको अगर मामूल बना लें। एक और चीज अर्ज करूंगा, जिसके पास माल होता है वो अक्सर कम मांगता है, और उसकी औलाद के अलमिये मेरे पास वाकयात के एतबार से ज्यादा है। मैं ये बात फिर दोहराऊंगा, जिसके पास माल वसाइल ज्यादा होते हैं वो अक्सर कम मांगता है। गरीब तो कहते हैं अल्लाह बच्चा बड़ा हो रहा है, अल्लाह बच्ची बड़ी हो रही है, अल्लाह मैं कहां से लाऊंगा। उसे मांगना नहीं आता गरीब को। गरीब के पास इसमें आजम नहीं होता, गरीब के पास पंचसूरा नहीं होता, गरीब के पास मसनून दुआएं याद भी नहीं होती। बहुत कम होंगे, यकीनन याद भी होती हैं, लेकिन उनकी दिल की आवाज़, वो हिंदी है या सिंधी, पंजाबी है या कोई भी है, वो दिल की आवाज़ से अल्लाह के दरवाजे को खटखटाते हैं। और जो मालदार होता है उसकी नज़र में होता है कि ये उसका है, ये उसका है, ये उसका है, यही नुकसान होता है। अपनी नस्लों के लिए इस दुआ के ज़रिए, इस नफिल के ज़रिए 3 चीज़ें ज़रूर मांगिएगा, एक बख्त, एक मुकद्दर और एक नसीब। देखिए एक बात अर्ज़ करूँ, वालिदैन अपनी नस्लों को ट्रकों के ट्रक जहेज देते हैं, सोना देते हैं, चांदी देते हैं, डायमंड देते हैं, हीरे देते हैं, खूह देते हैं, जायदादें देते हैं, बंगले देते हैं। कोई दुनिया में मुझे एक वालिद वालदा बता दे जिसने अपनी नस्लों को बख्त भी दिया हो, नसीब भी दिया हो, मुकद्दर भी हो, इसकी डिग्री कहीं मिलती है तो मुझे दे दें आप। अर्शी निज़ाम है, यह फर्शी निज़ाम नहीं है। कौन सा निज़ाम है? ये अर्शी तकसीम है, यह फर्शी तकसीम नहीं है।
اور اگر عرشی نظام چاہتے ہیں تو یہ عرشی میں نے ایک عمل آپ کی خدمت میں دیا ہے. 2 رکعت نماز نفل حاجت، جس کی پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار آیت الکرسی، اور دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار سورۃ اخلاص، اور اس کے بعد 3 بار سورۃ یاسین پڑھ کے اللہ سے خزانہ غیب سے مانگے. یہ عمل کہاں لکھا ہے، کس کتاب میں اس کا حوالہ ہے، وہ حوالہ بھی دوں گا. اور اگر میرے کسی عمل کا حوالہ لینا چاہتے ہیں فیس بک پہ واٹس ایپ پہ چلے جائیں اور ایک چیز لکھیں اکابر پر اعتماد، میرے ہر عمل کا حوالہ ملے گا، قرآن سے، حدیث سے، تفسیر سے، محدثین سے، مفسرین سے، اولیاء سے، صالحین سے، ہر کتاب کا ہر حوالہ انشاءاللہ کوشش ہے وہاں اکابر پر اعتماد لکھیں گے. 2 نفل یہ زندگی کا حصہ بنا لیں. 2 نفل. ایک حدیث سناتا ہوں پھر ایک عمل بھی دیتا ہوں. حدیث میں آتا ہے ہر لقمہ پوچھتا ہے کہ یا اللہ میں صحت بنوں یا بیماری بنوں. ہر لقمہ پوچھتا ہے. وہی کھانا گھر میں بنا ہے، پکا ہے، ایک بندہ بیمار ہو گیا، سارے بیمار نہیں ہوئے. کہا کھانے سے بیمار ہوا؟ نہیں، کھانے سے ہوتا تو پھر سارے ہوتے. ایک عمل ہے جو بندہ، یہ میں نے سندھ کے ایک پرانے ایک علاقے سے بڑی مشقت کے بعد لیا تھا، اور میرے ٹی وی پروگرام میں 2020 کے رمضان میں اس کے پروگرام پڑے ہوئے ہیں کہ میں نے کتنی مشقت سے یہ عمل لیا تھا 2020 کی ریکارڈنگ میں، کرونا میں. تو جو بندہ کھانے کے دوران 7 بار سورۃ فاتحہ پڑھے گا، کھانا بھی کھاتے رہیں سورۃ فاتحہ بھی پڑھتے ہیں، صرف 7 بار. بس اس کے چھوٹے سے فائدے بتاؤں گا. زیادہ فائدے لینا چاہتے ہیں تو آپ اپکری کی سائٹ کو ذرا کنگال لیں، آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے. 7 زمینوں کے خزانے، 7 آسمانوں کے خزانے اس کو ملیں گے. ایک فائدہ، 7 زمینوں کی شفا، 7 آسمانوں کی شفا اس کو ملے گی. 7 زمینوں کی برکتیں اور 7 آسمانوں کی برکتیں اس کو ملیں گی. اور 7 زمینوں کے خیریں جو انبیاء کو ملیں، صدیقین کو ملیں، شہداء کو ملیں، صالحین کو ملیں، اولیاء کو ملیں، کتبوں کو ملیں، ابدالوں کو ملیں، غوثوں کو ملیں، کلندروں کو ملیں، نقیبوں کو ملیں، نجیبوں کو ملیں، ابراروں کو ملیں، صالحین کو ملیں. اللہ جل شانہ اس کو عطا فرمائے گا جو کھانے کے دوران 7 بار سورۃ فاتحہ پڑھے گا. کھانے کے دوران 7 بار. ایک اور چیز عرض کروں، وقت کی کمی. میرے پاس وہاں ہمارے لاہور میں بند روڈ ہے. بند روڈ کے ساتھ ایک صاحب ہیں، ایک دم کرتے ہیں، اور دم کرنے والا دم نکل جائے گا، کبھی دم نہیں دے گا. میرا تو یہی تجربہ ہے. اچھا، شوگر، ہائی بلڈ پریشر، لا علاج بیماریاں، بہت لوگ آتے ہیں دم کراتے ہیں اور ٹھیک ہوتے ہیں. ہمارے ایک شیخ صاحب تھے، شیخ شفیق. میں نے ان سے عرض کیا، انہوں نے مجھے بتایا. میں نے کہا کسی طرح ان سے لے. کہنے لگے جی بابا بڑا ڈاڈا ہے، تگڑا ہے، وہ کسی کو دم نہیں دیتا، کہتا ہے پیسے نہیں لیتا، بس دم کرا جاؤ، اور بندے ٹھیک ہو جاتے ہیں. میں نے کہا کوشش کر، پکا شیخ بن جا. اس نے کوشش کی. قدرت کا نظام یوں چلا کہ کسی کو فائدہ ہوا. اس نے کہا بابا جی مانگو، کیا مانگتے ہو؟ کہنے لگے مجھے عمرہ کرا دے. ٹھیک. جب عمرے پہ جانے لگے تو اپنے بیٹے کو دم دے کر گئے کہ بیٹا لوگ آئیں گے، ان کو یہ دم کر دینا. وہ دم پیش کرتا. اور میں نے ابکری میں لکھا آج سے کئی سال پہلے، جو لوگوں کو فائدہ ہوا، جو لوگوں کو رزلٹ ملا،